अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर जावेद और आप देख रहे हैं मालूमाते आलम। आज का हमारा टॉपिक बहुत अहम है। आज का हमारा टॉपिक है ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी की इब्तिदा कैसे हुई। ये सवाल ऐसा है कि साइंस आज भी इसका जवाब देने से हिचकिचाती है, क्योंकि साइंस इंसानी आंखों से देखे जाने वाले और हाथों से महसूस किए जाने वाले तजर्बाती हक़ाइक़ पर यकीन रखती है। लेकिन ये भी हकीकत है कि कुछ ही अरसे बाद साइंस को अपने ही बनाए हुए कवानीन और तजर्बात को बदलना पड़ता है। साइंस के मुताबिक आज से कई हजार सदियां पहले सारी कायनात आग का एक गोला थी। फिर एक बहुत बड़ा धमाका हुआ जिसे बिग बैंग कहा जाता है। इस धमाके के नतीजे में बहुत से सियारे और सितारे वजूद में आए। ज़मीन भी इस धमाके के बिखरे हुए टुकड़ों में से एक टुकड़ा है जिसने सूरज के गिर्द गर्दिश शुरू कर दी। वक्त गुजरने के साथ साथ ज़मीन ठंडी हो गई तो इस पर ज़िंदगी का ज़हूर हुआ। ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी की इब्तिदा के बारे में साइंस का इर्तिकाई नज़रिया आज भी बहुत मकबूल है, जिसे आम ज़ुबान में एवोल्यूशन कहा जाता है, और यह चार्ल्स डार्विन की थ्योरी है। चार्ल्स डार्विन ने कहा कि पहले इंसान बंदर था और फिर सदियों के बाद बंदर के इर्तिकाई अमल से इंसान बन गया। हालांकि ये नज़रिया काफ़ी नामाकूल है, क्योंकि अगर इंसान बंदर से इंसान बना तो जो आजकल बंदर हम देखते हैं वो क्यों वक्त के साथ साथ इंसान नहीं बन गए, और अगर सदियों पहले इर्तिकाई अमल से बंदर इंसान बन गए तो क्या खबर आजकल हम जो बंदर देख रहे हैं वो भी आने वाली सदियों में इंसान बन जाएं और वो मुख्तलिफ इंसानों का रूप धार लें। लेकिन एक अहम सवाल कि ये इर्तिकाई अमल सिर्फ बंदरों में ही क्यों हुआ। जिस वक़्त इर्तिकाई अमल के ज़रिए इंसान बन रहे थे तो उस वक़्त गधे, घोड़े और हाथी वगैरह क्या कर रहे थे? उनको भी तो थोड़ी बहुत तरक्की करके कुछ और बन जाना चाहिए था। सदियों पहले का हाथी आज भी हाथी है, जबकि बंदर बकौल डार्विन तरक्की करके इंसान बन गया। हाल ही में एक अमरीकी डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी नई तहकीकाती किताब में कुछ चौंका देने वाले इंकशाफात किए। डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब ह्यूमंस आर नॉट फ्रॉम अर्थ में तहलका खेज दावा किया है कि इंसान इस सियारे ज़मीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सियारे पर तख्लीक किया गया और फिर किसी वजह से इसे अपने असल सियारे से दूर करके इसके मौजूदा सियारे यानी ज़मीन पर भेज दिया गया या फेंक दिया गया। डॉक्टर एलिस, जो एक साइंसदान, मुहक्किक, मुसन्निफ और अमेरिका के नामवर आइकोलॉजिस्ट हैं, उनकी किताब में मौजूद इन अल्फाज पर गौर कीजिए। याद रहे कि ये अल्फाज एक साइंसदान के हैं जो किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। उसका कहना है कि इंसान की जिस सियारे पर तख्लीक की गई और जहां वो रहता रहा है वो सियारा जगह नहायत पुरसुकून, आरामदेह और रहने के लिए मुनासिब माहौल वाली थी, जिसे वीवीआईपी कहा जा सकता है। इसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि इसे अपनी रोटी रोजी के लिए भी कुछ मेहनत नहीं करना पड़ती थी। ये इतनी लाडली मखलूक थी जिसे बहुत ही आराम वाली ज़िंदगी मुयस्सर थी। वहाँ मौसम ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी की बजाय बहार जैसा माहौल था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है, जहाँ मुजरिमों को सज़ा के तौर पर भेजा जाता हो, क्योंकि ज़मीन की शक्ल काला पानी झील की तरह है। खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की मानद जिसके चारों इतराफ में समंदर ही समंदर हैं, वहाँ इंसान को भेज दिया गया। डॉक्टर सिल्वर एक साइंसदान है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद ही राय कायम करता है। उनकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिनसे किसी को भी इनकार नहीं। उनके दलाइल की बुनियाद इन बातों पर है जिनमें चंद एक मंदरजा झेल हैं। नंबर 1, ज़मीन की कशिश शकल और जहाँ से इंसान आया है इसकी कशिश शकल में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जिस सियारे से इंसान आया है उसकी ग्रेविटी ज़मीन से बहुत कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना और बोझ उठाना वगैरह बहुत आसान था। इसलिए इंसान के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज़्यादातर ग्रेविटी की वजह से है, क्योंकि यहाँ रहने वाली तमाम मखलूक की रीढ़ की हड्डी ज़मीन के मतवाजी पाई जाती है, जबकि इंसान वो वाहिद मखलूक है जिसकी रीढ़ की हड्डी ज़मीन से 90 दर्जे के ज़ाविये पर है। नंबर 2, इंसान में जितनी दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी एक भी मखलूक में नहीं है। डॉक्टर एलिस लिखता है कि आप इस हुए ज़मीन पर एक भी इंसान दिखा दीजिए जिसे कोई एक भी बीमारी ना हो, तो मैं अपने इस दावे से दस्तबरदार हो सकता हूँ, जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूँ कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर
کسی ایک بھی مرض میں ایک بھی جانور گرفتار نہیں ملے گا۔ نمبر 3، ایک بھی انسان زیادہ دیر تک دھوپ میں بیٹھنا برداشت نہیں کر سکتا، بلکہ کچھ ہی دیر بعد اس کو چکر آنے لگتے ہیں اور وہ سن سٹروک کا شکار ہو سکتا ہے، جبکہ جانوروں میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مہینوں دھوپ میں رہنے کے باوجود نہ تو وہ کسی جلدی بیماری کا شکار ہوتے ہیں اور نہ ہی کسی اور طرح کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں جس کا تعلق سورج کی تیز شعاؤں یا دھوپ سے ہو۔ نمبر 4، ہر انسان یہی محسوس کرتا ہے اور اسے یہ احساس رہتا ہے کہ اس کا گھر اس سیارے پر نہیں ہے۔ کبھی کبھی اس پر بلا وجہ ایسی اداسی طاری ہو جاتی ہے جسے کسی پردیس میں رہنے والے پر ہوتی ہے، چاہے وہ اپنے ہی گھر میں اپنے قریبی اور خونی رشتہ داروں کے پاس ہی کیوں نہ بیٹھا ہو۔ نمبر 5، زمین پر رہنے والی تمام مخلوقات کا ٹمپریچر آٹومیٹک طریقے سے ہر سیکنڈ بعد ریگولیٹ ہوتا رہتا ہے، یعنی اگر سخت حرارت اور تیز دھوپ ہے تو ان کے جسم کا ٹمپریچر خودکار طریقے سے ریگولیٹ ہو جائے گا، یا اسی وقت اگر بادل آ جاتے ہیں تو ان کے جسم کا ٹمپریچر سائے کے مطابق ہو جائے گا، جبکہ انسان کا ایسا کوئی سسٹم نہیں، بلکہ انسان بدلتے موسم اور ماحول کے ساتھ بیمار ہونے لگتا ہے۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسانوں میں ہی پایا جاتا ہے۔ نمبر 6، انسان اس سیارے پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے مختلف ہے۔ اس کا ڈی این اے اور جینز کی تعداد اس سیارے پر پائے جانے والے دوسرے جانوروں سے کئی زیادہ اور مختلف ہے۔ نمبر 7، زمین کے اصل رہائشی یعنی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا اور اسے کھانا مشکل نہیں، وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسان کو اپنی غذا کے چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنے پڑتے ہیں۔ پہلے اسے پکا کر نرم کیا جاتا ہے، پھر اس کے جسم اور معدے کے مطابق وہ غذا استعمال کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کے رہنے والا نہیں ہے۔ جب یہ اپنے اصل سیارے پر تھا تو اسے کھانے پکانے کی تکلیف نہیں اٹھانی پڑتی تھی، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے طور پر استعمال کرتا تھا۔ مزید یہ کہ انسان صرف اکیلا 2 پاؤں پر چلنے والا ہے، جو اس کے یہاں اجنبی مخلوق ہونے کی نشانی ہے۔ نمبر 8، انسان کو زمین پر رہنے کے لیے بہت نرم بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ اس کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح کے نرم بستر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نازکی کے مطابق تھی۔ نمبر 9، انسان زمین کے سب باسیوں سے الگ تھلگ ہے، لہٰذا یہ یہاں پر کسی بھی بندر وغیرہ کی ارتقائی شکل نہیں ہے، بلکہ اسے کسی اور سیارے سے کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی ہے۔ انسان کو جس اصل سیارے پر تخلیق کیا گیا تھا وہاں زمین جیسا ماحول نہیں تھا۔ اس کی نرم و نازک جلد جو سورج کی دھوپ کی وجہ سے جل کر سیاہ ہو جاتی ہے، وہ بالکل اس کے اصل سیارے کے مطابق بنائی گئی تھی۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی یہ اپنے ماحول میں نازکی پیدا کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ اور نرم بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد بھی اس کے لیے کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکے۔ جیسے خوبصورت اور قیمتی محلات اس سے وہاں میسر تھے، وہ یہاں بھی انہی جیسے بنانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ باقی تمام جانور اور مخلوقات اس سے بے نیاز۔ یہاں زمین کی مخلوقات عقل سے عاری ہیں، جن کو اچھا سوچنے کی توفیق ہے اور نہ اچھا رہنے کی۔ انسان بھی اس ماحول میں رہ کر سخت ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصل زندگی امن و سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر 3rd کلاس سیارے پر بھیج دیا گیا تاکہ اپنی سزا کا دورانیہ گزار کر واپس آ سکے۔ نمبر 10، ڈاکٹر ایلس کا کہنا ہے کہ انسان کی ترقی اور شعور سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس اجنبی کو اپنے والدین سے بچھڑ کر اس سیارہ زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہی 1000 سال ہی گزرے ہیں۔ یہ بھی اپنی زندگی کو اپنے اصل سیارے کی طرح بھرپور آرام دہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے تو کبھی موبائل فون ایجاد کرتا ہے، کیونکہ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو یہ جو آج ایجادات نظر آ رہی ہیں یہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکی ہوتی، کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، جس کے پاس اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں۔ ڈاکٹر ایلس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو آج تک کوئی بھی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ یہ تمام حقائق ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے، یہ کوئی کہانی نہیں بلکہ حقیقی داستان ہے، جسے انسانوں کی الہامی کتاب میں بالکل اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ ہم حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت
हवा अलैहिस्सलाम के किस्से को अच्छी तरह जानते हैं। साइंसदान वो सब कहने पर मजबूर हो गए हैं जो अंबिया कराम अपनी नस्लों को बताते रहे थे। इर्तिका के नज़रियात को एक बड़े चैलेंज का सामना है। अब इंसानों की सोच की सिमत दुरुस्त हो रही है। ये सियारा ज़मीन हमारा नहीं है, ये कहना है डॉक्टर एलिस का। अल्लाह ताला ने अपनी मुकद्दस किताब कुरान मजीद में बार बार लातादाद मरतबा ये बता दिया है कि ए इंसानों, ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हारे लिए आजमाइश है, ये तुम्हारा मुस्तकिल ठिकाना नहीं है जहाँ से तुमको तुम्हारे अमाल के मुताबिक जज़ा और सज़ा मिलेगी। अच्छे अमाल की बदौलत तुमको जन्नत मिलेगी और जन्नत की ज़िंदगी इंतहाई खूबसूरत और पुरसकून है और वही तुम्हारा असल घर है। दोस्तों, उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपकी मालूमात में भी इजाफा हुआ होगा। मुझे आपकी कीमती राय का इंतज़ार रहेगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी और मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।